बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पहली बार जो है वो व्लॉग के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ और मेरी कोशिश होगी कि हम जितनी भी गुफ्तगू करें वो ना सिर्फ प्रॉपर हो बल्कि इसके ज़रिए आपको जो है वो कुछ खबर या कुछ नॉलेज भी जो है वो फ़राहम किया जा सके। एक तवील अरसे से दोस्तों की इस हवाले से जो है वो फ़रमाइश थी कि व्लॉग का सिलसिला जो है वो शुरू किया जाए और मुख्तलिफ़ अमूर पे जो है वो गुफ्तगू आपके सामने मैं पेश कर सकूँ। सिर्फ सियासी जो है वो गुफ्तगू शायद हम अपने व्लॉग्स में ना करें, उसके साथ साथ जो है वो दीगर अमूर भी हम यकीनी तौर पे कोशिश करेंगे कि टच करें और इसी तरीके से जो है वो आपको वो तमाम खबरें जो कि आपसे मुताल्लिक हैं वो पहुँचाते रहें। सबसे पहले जो जिस हवाले से मैं आप के साथ बात करना चाहूँगा, हम एक गुज़िश्ता तवील अरसे से जो है वो पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल जो देख रहे हैं, उसकी जो बुनियादी वजह है वो हमारे यहाँ पर जो पाया जाने वाला माइंड सेट है, सियासी जो क़यादत है या सियासी जमातें उनके हवाले से जो माइंड सेट हमारे यहाँ पाया जाता है वो असल में बुनियादी इसकी वजह है। क्योंकि आपने यकीनी तौर पर देखा होगा कि हमारे यहाँ पर एक बड़ी कसीर तादाद है ऐसे दोस्तों की, ऐसे लोगों की, ऐसे तज्ज़ियाकारों की जो आपको तकरीबन 3-3 घंटा जो है वो जो हमारी 75 साला कौम के जो गुज़िश्ता साल हैं उनके बारे में जो तमाम तर नाकामियों का ज़िम्मेदार वो एस्टेब्लिशमेंट को करार देंगे, एस्टेब्लिशमेंट को इसका जो है वो तमाम तर हिस्सेदार जो है वो करार देते हैं। लेकिन उसके बाद जब आप उनसे पूछें कि असल जो है वो कल्प्रेट कौन है, तो वो यकीनी तौर पर जो मौजूदा सियासी क़ुव्वतें हैं, जो मौजूदा सियासी जमातें हैं, उन्हीं को जो है वो आपको बुरा भला कहते हुए नज़र आते हैं। ये एक हमारा माइंड सेट है जिसके हवाले से हम सब जो है वो एक यूँ कहिए कि दोगली पॉलिसी का शिकार है और हम इसको मुसलसल जो है वो जारी रखे हुए हैं। मुझे जो है वो गुज़िश्ता कुछ दिनों से हमने ये देखा है कि बहुत सारे तज्ज़ियाकार आपको स्क्रीन्स पे कहते हुए नज़र आते हैं कि नून लीग को या नवाज शरीफ को जो है वो कमर जावेद बाजवा के हवाले से जो है जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से जो उन्होंने गुज़िश्ता कुछ दिन पहले बयान दिया मियां नवाज शरीफ ने, वो उन्हें नहीं देना चाहिए क्योंकि उन्होंने ही उनको जो है वो एक्सटेंशन में मदद दी थी। एक तो सबसे पहले हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि एक्सटेंशन में का जो काम था वो उस वक्त के वज़ीर आज़म के ज़िम्मे था, उसके उनके हाथ में था, क्योंकि अपोजिशन में मौजूद कोई भी शख्स जो है वो ये इख्तियार नहीं रखता कि किसी भी सरकारी एहलकार को जो है वो एक्सटेंशन दे सके। इसलिए हमें ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि तब तक मुमकिन नहीं था जब तक कि जो इमरान खान साहब थे वो ये नहीं चाहते कि कमर जावेद बाजवा को जो है वो एक्सटेंशन दी जाए। नंबर 2, जब हम तमाम सूरत हाल को देखते हैं और गुज़िश्ता 12 साल का अगर हम मुशाहिदा करें, तो आपको जब एक ऐसे दुश्मन से सामना हो कि जहाँ पर आप को ना तो किसी रिवायात का जो है वो ख्याल रखा जा रहा हो, ना वहाँ पर जो है वो कोई अखलाकियात का ताल्लुक जो है वो आपको नज़र आए, तो आपको यकीनी तौर पर डेस्परेशन में ऐसे जो है वो इक़दामात उठाने पड़ते हैं, जो बज़ाहिर तो जो है वो आपको नज़र आता है कि शायद ये तमाम तर जो इक़दामात हैं वो आपके बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं, लेकिन वो दरअसल आपके लिए आसानी पैदा कर रहे होते हैं। और उस वक्त भी नवाज शरीफ ने जो जो उस वक्त की सूरत हाल थी उसके मुताबिक बेहतरीन फ़ैसला यकीनी तौर पर हम इसे कहेंगे कि उन्होंने किया और कमर जावेद बाजवा को जो है वो एक्सटेंशन देने की कोशिश की। अब जहाँ पे अगर ज़िम्मेदार जो है वो नवाज शरीफ है, तो उतने ही ज़िम्मेदार जो है वो इमरान खान साहब भी हैं, क्योंकि वो उस वक्त वज़ीर आज़म थे और हमने उन्हें देखा है कि जब उन्हें वज़ारत उज़्मा से यानी फ़ारिग किया गया, तो उसके बाद उन्होंने मुसलसल न सिर्फ बाजवा साहब पे बल्कि दीगर जो इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं उन पर भी जो है वो मुसलसल तनकीद की। तो ये सिलसिला तो जो है वह न सिर्फ नवाज शरीफ या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वो एक तरीक़ाकार है, बल्कि तमाम सियासी जमातें जो है वो अपने मकासद के लिए इसी पैटर्न को जो है वो इस्तेमाल करती हैं। तीसरी बात जो मेरा ख्याल है वो हमें इस वक्त जो है वो डिस्कस करने की ज़रूरत है। एक बात जो तवातर से जो है वो हमारे सामने आ रही है कि इलेक्शंस में अगर पीटीआई या इमरान खान नहीं होंगे तो शायद उसकी कोई हैसियत नहीं होगी। मैं
یہاں جو بڑے واضح انداز میں آپ کو بات کہنا چاہوں گا کہ چاہے کوئی بھی سیاسی جماعت ہے، چاہے وہ جتنی بھی مرضی مضبوط ہے، آپ انتخابات میں حصہ لینا یا نہ لینا، یہ تمام تر اس کی اپنی جو ہے وہ صلاحیت پر جو چیز ٹکی ہوئی ہوتی ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کے سیاسی مخالفین آپ کو خود موقع دیں گے کہ آپ جو ہے وہ ان کو ہرا دیں۔ یہ آپ کا اپنا جو ہے وہ سیاسی عمل ہوتا ہے یا آپ کی سیاست ہے جو آپ کو اس طریقے سے وہ جیت کی جانب لے کے جاتی ہے۔ ہمیں 2003 جو ہے وہ ذہن میں رکھنا چاہیے۔ 2003 میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے بغیر نہ صرف عمران خان صاحب نے ان الیکشن میں حصہ لیا، بلکہ پہلی دفعہ وہ جو ہے قومی اسمبلی کی سیٹ پہ کامیاب بھی ہوئے، اور انہوں نے وزیر اعظم بننے کی کوشش بھی کی تھی، جو کہ کامیاب نہیں ہو سکی، اور اس کے بعد جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف خاصے ہمیں نظر آئے، اور ایک طویل عرصے تک اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو ہے وہ بنائے رکھے، جس کی بنیادی وجہ صرف جنرل مشرف سے ان کا اختلاف تھا، ورنہ اسٹیبلشمنٹ سے ان کا اختلاف جو ہے وہ کبھی بھی نہیں رہا۔ وہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے، پہلے دن سے پرو اسٹیبلشمنٹ تھے، آج بھی جو ہے وہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہے۔ شخصیات سے جو ہے وہ اختلاف آپ ضرور کہہ سکتے ہیں وہ ہے، اور ہمارے پاس جتنے بھی جو فیڈ بیکس آتے ہیں وہ ہمیں ان تمام فیڈ بیک کے بعد ہی یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کون سی جماعت آئندہ جو عام الیکشنز ہیں ان کے اندر کامیابی حاصل کرے گی۔ میں یہاں پہ تقریباً کوئی پاکستان کے 60 سے 70 مختلف حلقوں کی جو ڈیٹا ہے اس کے حوالے سے میں نے اپنے طور پر معلومات اکٹھی کی۔ جو پولیٹیکل سائنس ہے وہ آپ چونکہ جانتے ہیں کہ اب سیاست ایک سائنس کا درجہ جو ہے وہ اختیار کر چکی ہے، اور یہ نہ صرف 5 سال آپ کے اقتدار کے دوران جو ہے وہ آپ اس تمام عمل کو استعمال کرتے ہیں، بلکہ الیکشن کے دوران بھی جو ہے وہ اس تمام چیزوں کو جو ہے وہ مختلف سیاسی جماعتیں استعمال کرتی ہیں۔ نون لیگ نے ہمیشہ سے جو ہے وہ اپنے جو مخالف سیاسی جماعتیں ہیں ان کو ہم اس طریقے سے جو ہے وہ انڈرمائن کیا ہے الیکشن کے دوران کہ ان کے ووٹر کو یا ان کا جو سپورٹر ہے اس کو یہ موقع ملتا ہے کہ وہ اپنی پارٹی کی جیت کو جو ہے وہ وقت سے پہلے لوگوں کے سامنے جو ہے وہ بیان کر سکے۔ یہ ان کا ایک، آپ یہ کہہ لیجیے کہ ایک ٹیکٹکس ہے۔ اس بار بھی انہوں نے جو ہے وہ بڑی کامیابی سے اپنے اس تاثر کو جو ہے وہ کوشش کی ہے کہ وہ استعمال کریں، اور الیکشن آپ نے دیکھا کہ کچھ عرصہ پہلے جس طریقے سے تمام تجزیہ کار اور تمام جو سیاستدان ہیں وہ اس حوالے سے یک زبان نظر آئے کہ شاید اگلی حکومت جو ہے وہ نواز شریف یا نون لیگ کی جو ہے وہ ہوگی۔ تو میرا خیال ہے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یا دیگر اداروں کی جانب سے تو اس حوالے سے کوئی گارنٹی موجود نہ ہو، لیکن نون لیگ نے جو ہے وہ اس بیانیے کو بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ بیان کیا، لوگوں تک پھیلایا، اور اس کی وجہ سے اس کا سب سے بڑا فائدہ آپ کو جو ہے وہ الیکشنوں کے دوران ہوتا ہے کہ ووٹر کیونکہ ہم اگر دیکھیں تو کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ جو ہے وہ یا تو آپ کے کارکن ہوتے ہیں جن کی تعداد بہت کم ہوتی ہے، جو شاید میرا خیال ہے آپ کے کل ووٹوں پہ 4 یا 5% ہم کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد تقریباً کچھ 10 سے 15% وہ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے سپورٹرز ہوتے ہیں۔ باقی تمام لوگ جو ہے وہ جو آپ کو ووٹ کر رہے ہیں وہ ووٹرز ہیں آپ کے، نہ وہ کارکنان ہوتے ہیں نہ وہ آپ کے سپورٹرز ہوتے ہیں، مگر وہ آپ کو ووٹ کرتے ہیں آپ کی پالیسیوں کے تحت۔ اب اس میں جو ہے وہ ایک بڑی تعداد ایسے بھی لوگوں کی ہوتی ہے جو انڈیسائیڈڈ ووٹ اپنا رکھتے ہیں، یعنی کہ وہ آخری وقت پہ جو ہے اس بات کا فیصلہ کرتے ہیں کہ انہوں نے کس سیاسی جماعت کو جو ہے ووٹ کرنا ہے۔ تو انہی ووٹرز کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرنے کے لیے یہ اس قسم کا بیانیہ یقینی طور پر کسی بھی سیاسی جماعت کی جانب سے بنایا جاتا ہے اور اس کو پروپیگیٹ کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ اب مجھے جو ہے وہ کہنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ اب دیگر سیاسی جماعتیں جتنی مرضی کوشش کر لیں، نون لیگ نے جو اپنا تاثر ایک الیکشن کے حوالے سے، کامیابی کے حوالے سے وہ لوگوں کے ذہنوں میں پیدا کرنا تھا وہ کر لیا ہے۔ اب اس کو جو ہے وہ زائل کرنے کی مسلسل کوشش کی جائے گی یا زائل کیا بھی جائے گا، لیکن میرا خیال ہے جو امیدوار یا جو ووٹرز ہیں وہ اس بات کو سمجھ چکے ہیں کہ اگلی جو باری جسے خان صاحب کہتے ہیں وہ شاید نون لیگ کی ہے۔